हेलो एवरीबॉडी, वेलकम टू डिवाइनली गाइडेड 7777। कैसे हैं आप सब लोग। मैं आ गई हूँ एक और फ्रेश रीडिंग के साथ और आज की रीडिंग होगी जनाब व्हाट इज़ हैपनिंग बिहाइंड द सीन। बिहाइंड द सीन क्या प्लानिंग चल रही है, क्या एक्सपेक्टेड है, क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, काइंड ऑफ अ प्रेडिक्शन। और रिगार्डलेस आपकी लाइफ में जो भी सिचुएशन चल रही है, ये रीडिंग सबके लिए ओपन होगी, टाइमलेस, जनरल और कलेक्टिव। जब कभी भी आपकी नज़र से गुजरेगी तो ये आपका उस वक्त का मैसेज आपने वही लेना है जो लगे आपको अपनी सिचुएशन से मैच करता हुआ। टैरो में ये मैसेजेस आए हैं, सब आपने अपने ऊपर इम्पोज नहीं करने और इनकी बेसिस पर आपने कोई फाइनल डिसीजन नहीं बनाना। हमेशा आपने अपनी प्राइवेट रीडिंग करवानी है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर मौजूद है, साथ ही में सेकंड चैनल का लिंक मौजूद है और दोनों ही चैनल्स पर रीडिंग लेने के लिए मेरा कॉन्टैक्ट नंबर एक ही है, ठीक है। व्हाट इज़ हैपनिंग बिहाइंड द सीन। मैं इस रीडिंग को आज थोड़ा सा आपकी इनर सेल्फ के लिए करूँगी ताकि आप अपनी इंट्यूशंस को स्ट्रेंथन कर सकें। जो भी कुछ बिहाइंड द सीन हो रहा है उसमें आपको किन एरियाज़ पर अलाइंड होने की ज़रूरत है, किस पैटर्न पर आपको सीधा आने की ज़रूरत है, कौन सी चीज़ें आपको अपनाने की ज़रूरत है, ताकि बिहाइंड द सीन जो भी हो रहा है आप उसकी बेसिस पर अपनी डायरेक्शन को सेट कर सकें। सो विदाउट एनी फर्दर डिले लेट्स सी के what is happening behind the scene. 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 फैमिली, आजकल फैमिली जो है वो छाई हुई है। फैमिली के मामलात, फैमिली के इश्यूज़, फैमिली के कंसर्न्स। यू वॉन्ट बिलीव, मैंने जितने लोगों की अभी तक सिंगल क्वेश्चन की रीडिंग्स दी हैं, दे ऑल आर स्ट्रगलिंग, उनके पार्टनर्स या वो, और यहाँ पर भी जनरली। तो दैट मीन्स कि कुछ एनर्जी जो है ना वो माहौल में स्टेगनेंट हुई हुई है। तो जनाब व्हाट इज़ हैपनिंग बिहाइंड द सीन, किसी किसी की फैमिली में देयर इज़ अ बेबी एक्सपेक्टेड, हैप्पी सक्सेस, great gratitude. Wow. 2 4 8, 2 2s are 4, 4 2s are 8. Wow, ज़बरदस्त, very even things. आप जो मैं अभी यहाँ देख सकती हूँ, आपका कोई छोटा सिबलिंग जो कि दो बहनों का सबसे छोटा भाई, और फिर उससे भी कोई छोटा, जिसको बहुत ही एंजलिक वे में आप लोग बहुत ही हथेली का छाला जिसको कहते हैं उसको बना कर रखा हुआ है। एक किसी चीज़ में वो बंद है, किसी बाउंड्री में वो बंद है और आपने बहुत ही उसको प्रोटेक्टेड और शेल्टर दिया हुआ है। समथिंग गुड इज़ गोइंग टू हैपन। आपकी फैमिली में किसी सिबलिंग को लेकर या किसी मामले को लेकर एक ऐसी चीज़ होने वाली है जिसको आपके लिए, आपके दिल से आपको ऐसा लगेगा कि आप चीख कर कहेंगे कि फाइनली यू डिड इट, यू नो। जिसमें इमोशंस भी होंगे, जिसमें प्रैक्टिकलिटी भी होगी, और आप एक ऐसे मोमेंट पर होंगे जिसमें जो कुछ आपने अब तक बेयर किया है ना, यानी जिन जिन सिचुएशंस में आप गुज़रे हैं, आप उनको पलट कर देखेंगे और आप कहेंगे कि जब तक आप उन मसलों में थे तो आपको लगता था कि ये वक्त टलेगा कब, और जब आपके साथ ये पूरा वक्त गुजर जाएगा और आप जब एक ग्रैटिट्यूड में आएंगे, जब आप एक शुक्रगुजारी में आएंगे, तो फिर आप कहेंगे कि ये वक्त ख़त्म क्यों हुआ, क्योंकि रिवॉर्ड बड़ा नज़र आ रहा है मुझे। अगर आप परिंदों को खाना डालते हैं तो डालिए, बेतहाशा डालिए, आपको जहाँ जहाँ मौका मिले डालिए। कुछ मासूम बेज़ुबान क्रिएचर्स की दुआ आपको लगती है। प्लांटेशन कीजिए मैक्सिमम लेवल पर, सदक़ा जारिया समझकर प्लांट्स लगाइए। कनेक्ट योर सेल्फ विद द नेचर। मुझे ऐसा लग रहा है कि आप कमिंग डेज़ में नेचर के बहुत ज़्यादा करीब होंगे। आप किसी फील्ड का विज़िट करेंगे, आप किसी खेत में जाएंगे, किसी ऐसी साइट पर जाएंगे जहाँ पर हरियाली होगी, बिकॉज यू वॉन्ट टू चेरिश दिस मोमेंट। एंड कोई ऐसा
ممبر آپ کے خاندان کا، آپ کے گھر کا، آپ خود انفیکٹ، آپ ایک لمحے کو اس بچے کو دیکھیں گے اور آپ کو لگے گا کہ تمہیں کل ہم نے ایسا دیکھا تھا اور آج یقین نہیں آ رہا کہ یہ اتنی بڑی کامیابی تمہارے سر ہو چکی ہے. دس از سم تھنگ وٹ آئی کین سی behind the scene. Nature, natural process. Happy babies, love babies, miracle babies. uh, میں نے ایک مجلس میں سنا تھا کہ جناب سیدہ علیہ السلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلوات اللہ علیہ، اللہم صلی علی محمد وآل محمد، میں نے ایک مجلس اٹینڈ کی تھی جو ایصال ثواب کی تھی، اور وہ ایک بچے کی وفات کے ایصال ثواب کے لیے تھی. تو اس بچے کی والدہ ہی جو تھی وہ مجلس پڑھ رہی تھی. انہوں نے اس وقت اس حدیث کو، اس قول کو، اس فرمان کو کوٹ کیا کہ جو بچے اپنے والدین کی وفات سے پہلے اللہ کے پاس چلے جاتے ہیں تو بی بی کا وعدہ ہے کہ وہ بچے جنت میں داخل نہیں ہوں گے جب تک ان کے والدین کہ وہاں آ نہ جائیں اور وہ ان کو جنت میں لے کے نہ چلے جائیں. تو یہ ایک بہت بڑا امتحان ہوتا ہے. میں صرف اس امیج میں اس بچے کو دیکھ کر یہ آپ تک ہدیہ کر رہی ہوں اس واقعے کو. مجھے یہ چیز اس تصویر کو دیکھ کر چینل ہوئی. تو جن ماؤں کا حوصلہ کم ہو جاتا ہے کہ ان کا جگر کا ٹکڑا جو ہے ان کی زندگی میں ان سے پہلے اللہ کی طرف چلا گیا، تو خدا تعالیٰ آزمائش بھی ان کو دیکھتا ہے جو اس کو برداشت کرنے کے اہل ہوتے ہیں. ویل بیہائنڈ دا سین ہو سکتا ہے یہ ایکسیڈنٹ کسی کے ساتھ ہو چکا ہو، لیکن اب آپ اس کا ریوارڈ جو دیکھ رہے ہوں گے، مطلب یہ بہت بڑی قربانی ہے اور بے شک خدا تعالیٰ ہی اپنے بندوں کو آزماتا ہے. تو یہ ایک میسج ہے اور یہ کنوے کرنا میری ذمہ داری ہے بیکاز مجھے اس امیج سے یہ پرسیو ہوا ہے. اس کے علاوہ میں نے جتنی باتیں آپ کو بتائی ہیں کہ بیہائنڈ دا سین یہ پلان ہو رہا ہے، تو آئی کین اسٹل فیل دیٹ آپ کی ایک اچیومنٹ کا مومنٹ آنے والا ہے. آپ کی اسکن کا کوئی ایشو ریزالو ہو جائے گا، آپ کی ہیلتھ کا کوئی معاملہ ریزالو ہو جائے گا. آپ کو نا اسٹریس مینجمنٹ سے ریلیٹڈ کوئی کچھ بتائے گا اور پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ میں اتنے دنوں سے اس چیز کو کنسیڈر کیوں نہیں کر رہا تھا یا کر رہی تھی، سم تھنگ لائک دیٹ. بٹ الحمد للہ، ماشاء اللہ اینڈ سبحان اللہ، great things are happening. Like behind the scene, what is happening, actually great things are happening. Now first let's see کہ آپ کے spirit junkies کیا کہتے ہیں. Like what actually you should be doing to manifest this. ان تمام چیزوں کو ہونے کے لیے آپ کن چیزوں کو مینیفیسٹ کریں. یہ ڈیکس میں بہت پرائیویٹ ریڈنگز میں ہی اوپن کرتی ہوں کیونکہ اس میں بالکل گائیڈنس دینی ہوتی ہے، پرسنل لیول پر سمجھانا ہوتا ہے. تو جنرل ریڈنگز میں ان کو میں کم یوز کرتی ہوں، بٹ ٹوڈے آئی تھاٹ کہ میں اس کو آپ سے ضرور ڈسکس کروں کیونکہ یہ آپ کو آپ کی گڈ سیلف کے بارے میں آپ کس طرح کا لو ایکسپیکٹ کریں، یہ بہت سارے آ جائیں گے بیکاز یہ بہت ہی ڈیٹیل ہوتے ہیں، میں اتنے سارے لے نہیں سکتی. اب کچھ ریویل ہو گئے ہیں تو میں ان کو لے لیتی ہوں. فار ایگزامپل کائنڈنس. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو بیس ہے نا معاشرے کی وہ رحم دلی پر اور محبت پر ہے. تو یہ جو کائنڈنس از اے گفٹ آئی بیسٹو اپون دا ورلڈ. کنٹینیو رکھیں. دنیا جو چل رہی ہے وہ بہت کم رحم دل اور نیک لوگوں کی وجہ سے چل رہی ہے، ورنہ جس طرح کی نفسہ نفسی اور مطلب پرستی اور مفاد پرستی آج کل چھائی ہوئی ہے، اس کو مت لوز کیجیے گا. آپ اپنی زندگی کی، اپنی شخصیت کی کوالٹیز میں سے بہت ساری کوالٹیز میں سے ایک کوالٹی آپ کی یہ ہے کہ آپ میں رحم دلی ہے.
I accept the gifts I've been given as a high service to the world. मैंने कहा था ना कि कोई बड़ा काम, अल्लाह ताला आपसे बड़ा काम ले रहा है, तो ये आपका अगर इम्तिहान कड़ा रहा, ये बिहाइंड द सीन चल रहा है, हो सकता है अभी के वक्त से आपको ऐसा लग रहा हो कि पता नहीं किन्हीं किसी कैसे ही लोगों की रीडिंग है ये, मेरी तो ज़िंदगी माज़त के साथ झंड हुई हुई है, तो वो धुंध हटने के लिए ही है. जब रात के बाद सूरज तुलू होने में मैकेनिज़्म नहीं रुकता, तो आपकी ज़िंदगी का कौन सा मसला है जो हल नहीं होगा. आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि आप इस दुनिया में एक हाई सर्विस के लिए हैं. लास्ट बट नॉट द लीस्ट, आई एम कमिटेड टू ब्रिंगिंग फोर्थ माई ग्रेटनेस. आई विल नो लॉन्गर प्ले स्मॉल. यानी अब आप अपने आप को एक होता है कदम इंसान बड़ा, और एक होता है बड़ा इंसान. बड़ा आदमी कौन होता है? बड़ा आदमी अपने स्टेटस से, अपने पैसे से नहीं, अपनी छोटी छोटी सी डीड्स से जाना जाता है. तो किसी और की वजह से अपने आप को चेंज मत करें, किसी और की वैलिडेशन की वजह से अपने आप को बदले मत. हो सकता है आप उसके डीमंस को हिट करते हो, वो खुद अच्छा नहीं कर रहा तो वो आपको भी अच्छा नहीं करने देगा. आपने तय करना है, आपने फैसला करना है कि आप क्या करेंगे. चलिए, व्हाट इज़ हैपनिंग बिहाइंड द सीन? व्हाट इज़ हैपनिंग बिहाइंड द सीन? Offer your love. Again, an animal, nature, fields, breed, feed the creatures. Offer your love. Is there someone in your life who could benefit from loving kindness? I'm surprised. Kindness do dafa hai. The gesture doesn't have to be big. Send an email, pick up the phone, pop up for a visit, or order a bouquet of posies. Let this person know that you are thinking of him or her. When we offer our love generously, that caring energy comes back to us tenfold, while also lifting us up in the process. Reach out and offer your love today. सिंपल सी बात है. सब एक दूसरे के बारे में आजकल ये सोचते रहते हैं, जब उसकी बर्थडे आएगी ना तभी उसको मैसेज करूँगा, जब उसकी शादी होगी तब उससे मिलने चला जाऊँगा. क्या अभी बात करूँ, क्या मैसेज करूँ, क्या हाय हेलो करूँ? नो. इस वक्त आपके लिए एक प्रोसेस आ रहा है. बिहाइंड द सीन आपको मोटिवेट करने के लिए ये मैसेज है कि किस दिन का आप इंतज़ार कर रहे हैं. और कोई भी जेस्चर जो होता है ना, वो ये नहीं होता कि किसी के लिए ग्रैंड लेवल पर कोई दावत ही अरेंज करें और उसको कोई बहुत ही एक्सपेंसिव सा गिफ्ट ही दें तो वही मैटर करता है. किसी को एक मैसेज करके आप उसको अपने घर पर चाय पापा भी खिलाने के लिए बुला लें, दैट कंपनी मैटर्स अ लॉट. एक ईमेल करके हाय हेलो कर लें, एक टेक्स्ट मैसेज, एक रील भेज दें, कोई अच्छी सी रील दोस्ती से, मोहब्बत से रिलेटेड हो, कोई भी ऐसा छोटा जेस्चर, क्योंकि वो आपको अंदाज़ा नहीं होगा कि आपकी इतनी छोटी सी खैरियत पूछने अगले के लिए कितना बड़ा मरहम का काम करेगी, और ये रिटर्न होगा आपको. मुझे ऐसा लग रहा है कि आपने अपने ऊपर काइंडनेस के दरवाज़ों में रफनेस ले आए हैं, जिसके लिए बिहाइंड द सीन आपके लिए एक प्रेप हो रहा है कि अपनी ओरिजिनलिटी को और अपनी इंडिविजुअलिटी को मत भूलो. कीप दैट थिंग इंटैक्ट एंड डू इट. आपको 10 टाइम्स मल्टीप्लाई करके उसका रिटर्न मिलेगा, बिकॉज हर इंसान ये याद रखता है कि बुरे वक्त में कौन साथ दे रहा था. बुरे लोगों को तो सब याद रखते हैं जिन्होंने धक्का देने में अपने हाथ बढ़ाए होते हैं, लेकिन तिनके के सहारे के बराबर भी जो साथ देता है ना, वो यकीन करें इंसान की तकदीर में कंदा हो जाती है, वो बात नक्श हो जाती है. तो ये आप अपनी खासियत ना छोड़ें. किसी की आपस में खटपट हो गई, किसी का आपस में कुछ मसला हो गया, कुछ लोगों की वजह से आपको रिश्ते निभाने की वजह से आपको भी कुछ लोगों के साथ कट्टी करनी पड़ी. यू नेवर नो अगला किस
مسئلے میں ہے اور اس کو کس کی ضرورت ہے. آپ کا ایک چھوٹا سا جیسچر بہت بڑا کام کرے گا. تو دس از ہیپننگ بیہائنڈ دا سین. انڈرسٹینڈ یور رول. اپنے وجود کو معمولی نہ سمجھیں. کسی کے لیے آپ ساری دنیا ہیں، اور جن کے لیے آپ ساری دنیا بنے ہوئے ہیں وہ شاید آپ کو ڈور میٹ ٹریٹ کر رہے ہیں. دس از اے بگ میسج ہیپننگ بیہائنڈ دا سین. ٹھیک ہے. ناؤ لیٹس چیک فرام ٹیرو ویری کوئکلی واٹ از ہیپننگ بیہائنڈ دا سین. میں ایک چیز کا کریکشن کر دوں. مجھے پتہ نہیں کیوں بار بار یہ پاپ اپ ہو رہا ہے کہ میں نے جب جناب سیدہ صلوات اللہ علیہ کا نام لیا تو میں نے اس وقت رسول خدا کا نام بھی لیا تھا، اور میں نے ان کے ساتھ جو ان کے القاب ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شاید جناب سیدہ کے نام کے ساتھ جوڑ دیا. میں ابھی ویڈیو کو ریوائنڈ نہیں کر سکتی، لیکن اللہ مجھے معاف کرے اگر میں نے غلط القاب غلط کسی کے ساتھ جوڑ دیے تو میری طرف سے معذرت. ٹھیک ہے. چلیے. واٹ از ہیپننگ بیہائنڈ دا سین. واٹ از ہیپننگ بیہائنڈ دا سین. What is happening behind the scene? Knight of Wands. Aries, Leo, Sagittarius. Knight of Cups. Cancer, Scorpio, Pisces. And Wheel of Fortune. جو اوپر بات کہی گئی ہے نیچے ایگزیکٹلی وہی ہے. آپ ٹیمپرری فیز میں جائیں گے. I can see a person coming towards you جو اپنے آپ کو شو نہیں کرنا چاہتا کہ وہ آپ کے لیے اراؤز ہو رہا ہے، آپ کی طرف پل ہو رہا ہے. کہیں دور پرے کسی انسان کو اس بات کا بہت شدت سے اندازہ ہو رہا ہے کہ آپ اس کے لیے قسمت کا ایک بہت بڑا چکرم ہے. ٹھیک ہے. اور اس دفعہ ایسا لگ رہا ہے کہ اس انسان کو حقیقتاً اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ بات ٹیمپرری نہیں ہے. مجھے وقتی طور پہ ہی صحیح، لیکن ابھی مجھے اس کے ساتھ اپنے معاملات سیٹل کر لینے چاہیے. تو آئی کین سی somebody از گوئنگ ٹو کانٹیکٹ یو بیکاز کوئی ہے جو آپ کو مینیفیسٹ کر رہا ہے کہ وہ آپ سے اپنے ٹرمز ٹھیک کر لے. مے بی یہ پرسن پروسیجر ڈیزائن کرے گا، ڈیوائز کرے گا، ڈیفائن کرے گا، اینڈ اس سے بہت سارے قسمت کے، مقدر کے، تقدیر کے معاملات سیٹل ہوں گے. ٹریول بھی نظر آ رہا ہے مجھے. کوئی انسان ٹریول کر کے آپ سے ملے گا. جو جیسچر آپ کے لیے شو کرنے کے لیے آپ کو بیہائنڈ دا سین پریپ کیا جا رہا ہے، آپ خود پک کر لیں گے کہ آپ کس کو میسج کریں، آپ کس کو کال کریں، آپ کس کو ای میل لکھیں، کہ کون ہے جس کو آپ نے کافی دنوں سے جس کی خیر خیریت نہیں پوچھی ہے. ٹھیک ہے. سیٹل کرنے کے لیے معاملات میں آپ کے لیے گراؤنڈ سیٹ ہو رہا ہے. تو واٹ از ہیپننگ بیہائنڈ دا سین. دس از ہیپننگ بیہائنڈ دا سین. کچھ بھی آپ سے ریزونیٹ کرے، آپ کو لگے کہ یہ سچویشن آن گوئنگ، تو بالکل اپوزٹ ہے، بٹ دس ول ہیپن. رائٹ. تو اپنا بے حد خیال رکھیے گا، اور کچھ آپ کو پوچھنا ہو تو آپ مجھے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. آئی وش یو آل دا بیسٹ بیکاز چیزیں بہت اچھی ہونے والی ہیں کچھ دنوں میں. سو بی گریٹفل. خدا تعالیٰ کا شکر ادا کریں، اس کے لیے سجدہ شکر ہو جائیں، سجدہ شکر میں چلے جائیں. دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ابھی جو آپ کو جس مشکل میں ڈالا ہے اس میں آپ کو اتنی استطاعت اور اتنی قوت دے کہ آپ اس دن کے لیے سرخرو ہو جائیں جب وہ آپ کو خوشی سے نوازے. اور جس دن آپ کو خوشی سے نوازے اس دن سجدہ کرنے میں بالکل بھی دیر مت کیجیے گا. اپنا بے حد خیال رکھیے. بائے بائے.